अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। मैं प्राइमरी पास हूँ वकील साहब, उसने फ़खिया आवाज़ में जवाब दिया। उर्दू लिख पढ़ और बोल समझ लेता हूँ। मैंने बड़ी मेहनत से अंग्रेज़ी में दस्तखत करना भी सीख लिया है। ओह, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैंने सताइशी लहजे में कहा। मुझसे वादा करो कि इस झमेले से निकलने के बाद तुम अपनी तालीम के सफ़र को आगे बढ़ाओगे। अब तो मैं काफ़ी बड़ा हो गया हूँ जनाब, वो मुतज़ब्ज़ब अंदाज में बोला, और मुझ पर घर की जिम्मेदारी भी है। पढ़ाई के लिए तो वक्त निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मैं तुम्हें किसी स्कूल या कॉलेज में दाखिल होकर तालीम हासिल करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा। खुद को तालीम याफ्ता बनाने की कोई उम्र नहीं होती लाली। इंसान अपनी आखिरी सांस तक इल्म हासिल कर सकता है, बस दिल में तलब और दिमाग में अज़्म होना चाहिए। तुम रात में 1-2 घंटे के लिए किसी मैट्रिक के स्टूडेंट से ट्यूशन भी ले सकते हो। जी ठीक है, वह इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं आपके मशवरे पर अमल करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। मैंने लाली को इस केस की ऊंच नीच के बारे में अहम नुकात ज़हन नशीन कराए और वहाँ से वापस आ गया। अगरचे लैला ने मुझे इस वाक़ये के हवाले से खासी तफसील बता दी थी, लेकिन लाली से होने वाली इस मुलाकात के बाद मुझे इसकी बेगुनाही का यकीन पक्का हो गया था। चालान की मुद्दत पूरी होने के बाद पुलिस ने इस केस का चालान अदालत में पेश कर दिया। ताहम डिफेंस की जानिब से कोई ख़ास कारकर्दगी सामने न आने पर अदालत ने मुल्ज़िम लियाकत अली उर्फ लाली को जुडिशनल रिमांड पर जेल भेज दिया था। तब से अब तक कोई काबिल ज़िक्र अदालती कार्रवाई देखने में नहीं आई थी। इस लिहाज से ये इस केस की पहली बाकायदा पेशी थी। जज कुर्सी इंसाफ पर मुतमकिन हो चुका तो कार्रवाई का आगाज़ हुआ। मैंने अपना वकालतनामा दायर किया तो जज ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, बेग साहब, आप काफ़ी दिनों के बाद अदालत के ऐवानों में दिखाई दिए हैं। ये गैर हाज़िरी खैरियत से तो थी ना? यस सर, मैंने इस बात में जवाब दिया। एक ज़रूरी काम से मुझे यूरोप जाना पड़ा था। इरादा तो यही था कि 1-1.5 माह में लौट आऊँगा, मगर 2.5 माह लग गए। मैंने जिस ज़रूरी काम का जिक्र किया वो यूरोप के 3 ममालिक में फैला हुआ था। वेलकम बैक, जज ने कहा। वकील इस्तगासा ने चोट की। ये तो सर मुंडाते ही ओले पड़ने वाली बात हो गई वकील साहब। वतन तशरीफ़ लाए और एक लूला लंगड़ा केस इनके हाथ लग गया। हर लूले लंगड़े को किसी सहारे की, किसी बेसाखी की ज़रूरत होती है मेरे फाजिल दोस्त, मैंने वकील मुखालिफ को मुंह तोड़ जवाब दिया। मुझे इस बात पर फ़ख्र महसूस हो रहा है कि इस केस में मेरी हैसियत एक बैसाखी ऐसी है जो बेगुनाह मुल्ज़िम का सहारा बन रही है। वकील इस्तगासा मेरे इस जवाब पर तिल मिलाकर रह गया। फिर रुए सुखन जज की जानिब मोड़ते हुए खिजालत आमेज़ लहजे में बोला, योर ऑनर, अगर मुझसे अदालत की इजाज़त हो तो इस्तगासा के गवाहों का सिलसिला शुरू किया जा सके। बेग साहब, जज ने वकील इस्तगासा को ग्रीन सिग्नल देते हुए मुझसे पूछा, आप इब्तिदा से इस केस के साथ हैं? आपको केस की स्टडी के लिए कुछ वक्त चाहिए या अदालती कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाए? थैंक यू वेरी मच फॉर योर कंसर्न, मैंने सर की ताज़ीमी जुम्बिश के साथ कहा। जनाब आली, मैं पिछले 10 दिन से इस केस के साथ जुड़ा हुआ हूँ और इसकी बड़े भरपूर अंदाज में स्टडी कर चुका हूँ, लिहाजा कार्रवाई शुरू की जा सकती है। लेकिन मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ़ किया और फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए इन अल्फाज में इजाफा कर दिया, कबल इसके कि इस्तगासा की तरफ से गवाहों का सिलसिला का आगाज़ हो, मैं इस केस के तफ्तीशी अफसर से चंद अहम सवालात करना चाहता हूँ, अगर मोअज़्ज़िज़ अदालत की इजाज़त हो तो। परमिशन ग्रांटेड, जज ने ठहरे हुए लहजे में कहा। इंक्वायरी ऑफिसर आईओ को हर पेशी पर अदालत में हाजिर होना पड़ता है क्योंकि इसकी हैसियत इस तरह के गवाह की जैसी होती है। मेरी फरमाइश पर इस केस का आईओ सब इंस्पेक्टर करामत अली विटनेस बॉक्स में आकर खड़ा हो गया। मैंने इसके करीब जाकर मादिल अंदाज में कहा, आईओ साहब, मुझे चाय वकुआ को देखने का मौका मिला है। आपने तो खैर वहाँ का तफसीली नक्शा बनाया होगा, लिहाजा आपकी मालूमात यकीनन मुझसे ज़्यादा ही होंगी। मैं अपनी मालूमात की तस्दीक और तस्हीह के लिए आपसे चंद अहम सवालात करना चाहूँगा ताकि क्राइम सीन मेरी और मुअज़्ज़िज़ अदालत की आंखों के सामने तरोताज़ा हो जाए। आप सवाल करें वकील साहब, वो मादिल अंदाज में बोला, मैं ज़रूर जवाब दूँगा।
शुक्रिया सब इंस्पेक्टर साहब, मैंने सादा से लहजे में कहा और फिर पूछा, अगर मैं गलत नहीं तो मकतूल करीम बख्श की मौत जिस कमरे में हुई थी उसकी लंबाई 12 और चौड़ाई 10 फीट है। आप बिल्कुल दुरुस्त पैमाइश बता रहे हैं। आईओ साहब ने असबाद में गर्दन हिलाते हुए बोला, वो 10 बाई 12 फीट का एक आम सा कमरा था। वो आम सा कमरा उस वक्त बेइंतहा अहमियत इख्तियार कर गया जब इसमें बिछी एक चारपाई पर करीम बख्श की खून आलूद लाश पाई गई। मैंने सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहा, मैंने जिस चारपाई का जिक्र किया है इसकी लंबाई 6 फीट और चौड़ाई 4 फीट थी। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? जी, चारपाई का यही साइज था, उसने तस्दीक की। मज़कूरा चारपाई कमरे की शुमाली दीवार के साथ लगाकर बिछाई गई थी। मैंने कहा, यानी इसका सिरहाना मगरबी जानिब और पायती मशरक़ की तरफ थी। जी बिल्कुल, आईओ ने तस्दीक की। कमरे की मगरबी दीवार में ताज़ा हवा की आमदोशुद के लिए एक 3 ज़रब 3 फीट की चौबी खिड़की भी मौजूद थी जिसमें आहिनी सलाखें अमूदन फिक्स की गई थीं। मैंने कहा, चारपाई के सिरहाने और मगरबी दीवार के बीच 2 फीट का फासला है। एम आई राइट? यस, उसने मुख्तसर जवाब दिया। कमरे में दखूल व खुरूज के लिए जुनूबी दीवार में दरवाज़ा लगा हुआ था। मैंने कहा, मुझे बताया गया है कि कातिल करीम बख्श की ज़िंदगी का चराग गुल करने के बाद वो दरवाज़ा बंद कर गया था। आपको बिल्कुल ठीक बताया गया है, वो सर को अस्पाती जुम्बिश देते हुए बोला। जब पुलिस बकुआ पर पहुंची तो कमरे का दरवाज़ा बंद था, मगर इस पर कुंडी या कोई ताला लगा हुआ नहीं था। आप यूँ समझ लें कि दरवाजे को भेड़ दिया गया था। आपने कहा और मैंने समझ लिया सब इंस्पेक्टर साहब, मैंने मायना खेज अंदाज में कहा। क्या आप मुझे बताना पसंद करेंगे कि इस वाक़े की इत्तला थाने तक कब और कैसे पहुंची थी? जैसा कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक करीम बख्श की मौत 14 मार्च की सपहर 2 और 4 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी। आईओ ने जवाब दिया। इसके लगभग 2 घंटे बाद बस्ती के चंद लोग थाने आए थे जिनकी ज़बानी हमें पता चला कि इनके मुखिया को किसी ने कत्ल कर दिया है। ठीक हो गया, मैंने सरसरी अंदाज में कहा। मैं जानना चाहूँगा कि मुखिया की लाश को सबसे पहले किसने देखा था? इस बंदे का नाम इलियास है, आईओ ने बताया। इलियास इसी बस्ती का रिहायशी है। आपने करीम बख्श की लाश को यकीनन बड़ी तवज्जो से देखा होगा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। इसके गले का कट तो आपकी याददाश्त में महफूज होगा, ऐसा ही है ना? जी बिल्कुल, वो बड़ी रसान से बोला। वो लगभग 6 इंच लंबा कट था जो किसी तेज़ धार आले की मदद से लगाया गया था। कट की लंबाई यकीनन 6 इंच ही थी, मगर वो एक कौस की शक्ल में था। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, चंद हफ्तों के जो मकतूल के नरखरे से शुरू होकर उसके दाएं कान के निचले हिस्से तक चला गया था। अगर कातिल अपने हाथ को थोड़ा और घुमाता तो मकतूल का दायां कान भी कट जाना था। आप ठीक कह रहे हैं, उसने दाईदी अंदाज में गर्दन हिलाई। क्या ये भी ठीक है? मैंने तफ्तीशी अफसर की आंखों में देखते हुए इस्तफसार किया। कातिल ने मकतूल के सिराने खड़े होकर तेज धार आले की मदद से इसकी गर्दन पर एक मोहलिक और जानलेवा वार किया था। जी हाँ, वो बड़े एतमाद से बोला। इस अमर में तो किसी शक की गुंजाइश नहीं जनाब। मकतूल की गर्दन जिस अंदाज में और जिस जाविये से काटी गई है वो सिराने वाली साइड पर खड़े होकर ही मुमकिन था। जाविये का आपने खूब कहा आईओ साहब, मैंने ड्रामाई अंदाज में कहा। कातिल ने मकतूल की गर्दन को जिस जाविये से निशाना बनाया था इस पर मुझे तफसीली बात करना है, मगर अभी नहीं। मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके गहरी सांस खारिज की, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा। पुलिस के चालान के मुताबिक आला कत्ल एक तेज़ धार फल काटने वाली मखसूस छुरी है। मखसूस इसलिए कि ऐसी छुरी उमूमन फल फरोख्त करने वाले अफराद के पास होती है, जिससे वो केले के लंगर वगैरह आसानी से काट लेते हैं। मैंने मादिल अंदाज में कहा, आपने खासी मेहनत से आला कत्ल तलाश कर लिया था। आपकी कारकर्दगी लायक तहसीन है। मैंने आखिरी 2 जुमले कुछ ऐसे अंदाज में अदा किए थे कि वो समझ न पाया कि मैं इसकी तारीफ कर रहा हूँ या तंज। चंद लम्हात तक मुतज़ब्ज़ब रहने के बाद उसने जवाब दिया, आला कत्ल मकतूल के कान के अकबी हिस्से से हमें मिला था। इसकी आवाज़ में एक ख़ास किस्म का फ़ख्र पाया जाता था। अगलब इम्कान इसी बात का है कि कातिल ने अपना काम करने के बाद वो छुरी खिड़की के रास्ते बाहर फेंक दी थी, क्योंकि मज़कूरा खिड़की मकान के अकब में खुलती है और इस तरफ कोई घर वगैरह नहीं बना हुआ। कातिल कोई बेवकूफ़ शख्स था।
जो आला कत्ल को वक़ुआ के इंतहाई करीब फेंक गया ताकि आसानी से बाजियाब हो जाए। मैंने खुद कलामी के अंदाज में कहा, फिर तफ्तीशी अफसर की जानिब मुतवज्जा होते हुए सवाल किया, मुझे इस केस की फाइल में कहीं भी फिंगरप्रिंट्स की रिपोर्ट नज़र नहीं आई। क्या आपने खून आलूद आला कत्ल के दस्ते पर से कातिल की उंगलियों के निशानात वगैरह नहीं उठाए थे? मैं आपके सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा जनाब, वकील साहब, वो अजीब से लहजे में बोला, लेकिन इससे पहले आपको मेरी एक उलझन दूर करना होगी। करूँगा, मैंने ठोस अंदाज में कहा। बताएं, कौन सी उलझन? ज़ेर समाअत केस के हवाले से आप आज पहली मरतबा अदालत में हाजिर हुए हैं। वो अपनी बात की वजाहत करते हुए बोला, जज साहब ने आपको ये पेशकश भी की कि अगर आपको इस केस की स्टडी के लिए कुछ वक्त चाहिए तो इस पर गौर किया जा सकता है, मगर आपने इस पेशकश से फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं की। आपने अब तक मुझसे जितने सवालात किए हैं, इनसे तो यही जाहिर होता है कि आप इस केस के तमाम पहलुओं से बखूबी आगाह हैं। कैसे? यही मेरी उलझन है। मैं मुल्जिम लियाकत उर्फ लाली के केस में ज़रूर पहली मरतबा यहाँ नज़र आ रहा हूँ, मगर ये अदालत मेरे लिए कोई नई जगह नहीं है। मैं यहाँ की रीत रवाज और मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। मैंने आईओ की उलझन को दूर करने के गर्ज से ठहरे हुए लहजे में कहा, मैंने केस की स्टडी के लिए मोहलत नहीं ली। इसके दो असबाब हैं। नंबर एक, मैं मोअज़्ज़ज़ अदालत का कीमती वक्त बर्बाद किए बगैर जल्द से जल्द अपने मुवक्किल को बाइज़्ज़त बरी करवाना चाहता हूँ, और नंबर दो, मैंने अपनी मतलूबा मालूमात अपने ज़राए से हासिल कर ली हैं। वो किते कलामी करते हुए बोल बैठा, कौन से ज़राए? आपको मालूम होगा, और अगर नहीं मालूम तो ज़हन नशीन कर लें। मैंने इंक्वायरी ऑफिसर के चेहरे पर निगाह जमाकर तीखे लहजे में कहा, एक कामयाब वकील और एक कामयाब रिपोर्टर कभी अपने ज़राए ज़ाहिर नहीं करता। वो बुरा सा मुँह बनाकर रह गया। आपने मेरे मुवक्किल के खिलाफ जो चार्जशीट तैयार की है, इसकी एक कॉपी मैंने अपने वो ज़राए इस्तेमाल करके हासिल कर ली है जिनको आशिकार नहीं किया जा सकता। मैंने बदस्तूर उसके चेहरे को तकते हुए पुरएतमाद लहजे में जवाब दिया। अलावा हसी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट, इस्तग़ासा के गवाहान और अब तक होने वाली अदालती कार्रवाई से भी मैं कमाहक़हू वाकिफ़ हूँ। तो अब आप मेरे सवाल का जवाब दे दें। वो पल के झपका कर रह गया। मैंने इसे याद दिलाया, आला कत्ल से फिंगरप्रिंट्स क्यों नहीं उठाए गए? वो छुरी बुरी तरह खून आलूद थी। वो संभलते हुए लहजे में बोला, उसका फल और दस्ता दोनों खून से लिथड़े हुए थे। अगर आपको मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा तो खुद चेक कर लें। बात के इख्तिताम पर आईओ ने इस टेबल की तरफ उंगली से इशारा किया जिस पर आला कत्ल एक सेलोफिन बैग में बंद पड़ा था। चेक करने की ज़रूरत नहीं, मुझे आपकी बात पर पक्का यकीन है करामत साहब। मैंने आईओ को उसके नाम से मुखातिब करते हुए मादिल अंदाज में कहा, आप खून आलूद छुरी को छोड़कर दरवाजे की तरफ आ जाएं। बेसाख्ता उसके मुंह से निकला, कौन सा दरवाज़ा? मैं इस कमरे के दाखिली दरवाजे की बात कर रहा हूँ जनाब, जिसके अंदर मुखिया करीम बख्श कटी हुई गर्दन के साथ मुर्दा हालत में पाया गया था। मैंने याद दहानी कराने वाले अंदाज में कहा। अच्छा, वो एक गहरी सांस लेते हुए बोला, मैं समझ नहीं पाया कि इस दरवाजे की तरफ कैसे चला जाऊं। पता नहीं कैसे कैसे लोग तरक्की करते हुए सब इंस्पेक्टर के ओहदे तक पहुंच जाते हैं। मैंने बज़बाने खामोशी अपने आप से कहा, फिर आईओ की तरफ देखते हुए इन अल्फाज में इजाफा कर दिया, मेरा मतलब है कमरे के दरवाजे पर से भी आपने फिंगरप्रिंट्स हासिल नहीं किए। अगर फ़र्ज़ कर लिया जाए कि कातिल ने मकतूल के कमरे के अंदर किसी भी शय को नहीं छुआ था तो दरवाजे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस्तग़ासा के गवाहान में एक ऐसा शख्स भी शामिल है जिसने कातिल को मकतूल के कमरे से निकलते और दरवाज़ा बंद करते देखा था। मैं गलत तो नहीं कह रहा ना? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वकील साहब, उसने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा और फिर बताया, दरवाजे पर से हमने फिंगरप्रिंट्स लेने की भरपूर कोशिश की थी, मगर वहाँ मुल्ज़िम की उंगलियों के निशानात नहीं पाए गए थे। बहुत शुक्रिया आईओ साहब, मैंने मातिल अंदाज में कहा, मुझे आपसे और कुछ नहीं पूछना। मैंने इंक्वायरी ऑफिसर को फारिग किया तो जज ने वकील इस्तग़ासा की तरफ देखते हुए कहा, प्रोसिक्यूशन अपना गवाह पेश करे। जनाब आली, मेरे पहले गवाह का नाम है मोहम्मद इलियास, वकील इस्तग़ासा ने कहा। आइंदा 1 मिनट में इलियास नामी वो गवाह विटनेस बॉक्स में पहुंच गया। इलियास की उम्र 30 और 35 के दरमियान रही होगी। वो माइल बफर बी बदन का मालिक एक ढीला ढाला शख्स था।
اس نے سچ بولنے کا حلف اٹھانے کے بعد اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا تو وکیل استغاثہ جرا کے لیے اس کے نزدیک چلا گیا۔ کیا تم اس لڑکی کو جانتے ہو؟ وکیل استغاثہ نے ایکیوز باکس میں کھڑے ملزم لالی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اپنے گواہ سے پوچھا۔ جی ہاں، گواہ نے اس بات میں جواب دیا۔ اس جانکاری کا سبب، لالی اور اس کے ماں باپ پہلے ہماری بستی ہی میں رہتے تھے، گواہ نے بتایا۔ پھر کوئی 3 ماہ پہلے انہیں مکھیا کے ایک فیصلے پر بستی سے نکال دیا گیا تھا۔ مکھیا سے تمہاری مراد مقتول کریم بخش ہی ہے نا؟ وکیل استغاثہ کے استفسار سے چالاکی ٹپکتی تھی۔ جی بالکل، گواہ نے مضبوط لہجے میں جواب دیا۔ اب تو ہماری برادری کے نئے مکھیا فاروق حسن ہیں۔ کیا تم معزز عدالت کو بتاؤ گے کہ ملزم اور اس کے والدین کو مکھیا کریم بخش کے کس فیصلے کے نتیجے میں بستی چھوڑنا پڑی تھی؟ لالی نے بستی کی ایک لڑکی جیا کی آبرو ریزی کی کوشش کی تھی، گواہ نے بتایا، اور رنگے ہاتھوں موقع پر پکڑا گیا تھا۔ بستی کے چند لوگوں نے کمرے کا دروازہ توڑ کر جیا کی عزت کو برباد ہونے سے بچا لیا تھا۔ لالی کی اس غلیظ حرکت پر ہمارے مکھیا نے حکم دیا کہ لالی کو جیا سے شادی کرنا پڑے گی، لیکن لالی نے مکھیا کا حکم ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ اس واقعے کے لیے جیا کو قصوروار ٹھہرا رہا تھا۔ چنانچہ ہماری برادری کے صدیوں سے قائم و دائم اصولوں کے مطابق لالی اور اس کے ماں باپ کو بستی چھوڑ کر جانا پڑا تھا۔ بستی چھوڑنے کے بعد ان لوگوں میں سے کسی نے بستی میں رہنے والوں سے کوئی رابطہ قائم کیا؟ وکیل استغاثہ نے اپنے کام کو جاری رکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا وکیل صاحب، گواہ نے ٹھوس انداز میں کہا۔ مکھیا کے فیصلے کو نہ ماننے والے کا برادری بائیکاٹ کر دیتی ہے۔ ایسے باغی سے برادری کا کوئی شخص تعلق واسطہ نہیں رکھتا۔ یوں سمجھ لیں کہ ایسے افراد سے باقی لوگوں کا ملنا جلنا اور کسی بھی قسم کی بات چیت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ تو تم معزز عدالت کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہو کہ، وکیل استغاثہ نے معنی خیز انداز میں سوال کیا، 10 فروری کی صبح بستی چھوڑنے کے بعد سے برادری کے کسی شخص نے ان لوگوں سے ملنے یا کوئی رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی تھی؟ بالکل نہیں، وہ پوری قطعیت سے بولا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور ان لوگوں کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ وکیل استغاثہ نے گواہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کیا ملزم اور اس کے والدین میں سے بھی کسی نے بستی والوں سے کوئی رابطہ نہیں کیا تھا؟ میرا مطلب ہے بستی چھوڑنے سے لے کر وقوعہ کے دن یعنی 14 مارچ تک انہوں نے کوئی رابطہ وغیرہ تو نہیں کیا، گواہ نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن وقوعہ والے روز میں نے لالی کو مکھیا کے کمرے سے نکلتے دیکھا ہے، اور اس کے بعد ہی پتہ چلا کہ مکھیا کی گردن کاٹ کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ دیٹس آل یور آنر، وکیل استغاثہ نے جج کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے گواہ سے اور کچھ نہیں پوچھنا، جج نے میری طرف دیکھتے ہوئے معدل انداز میں کہا۔ ڈیفینس، الیاس صاحب، میں نے ہلکے پھلکے انداز میں اپنی جرح کا آغاز کرتے ہوئے گواہ سے پوچھا، کیا آپ کو بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ اس ناخوشگوار واقعے کا ذمہ دار لالی ہی ہے؟ میرے لگنے کی بات نہیں ہے وکیل صاحب، وہ نفرت بھری نظر سے ملزم کو تکتے ہوئے بولا۔ میں نے خود اپنی آنکھوں سے جیا کا پھٹا ہوا لباس دیکھا تھا۔ اوہ، آپ کا شمار انہی عینی شاہدین میں ہوتا ہے جنہوں نے وقوعہ کے روز رب نواز کے گھر میں گھس کر یہ تماشا دیکھا تھا۔ میں نے الیاس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ آپ خود سوچیں وکیل صاحب، وہ برہمی سے بولا، ایک جوان لڑکا اور ایک جوان لڑکی کسی کمرے میں بند ہوں، لڑکی چیخ چیخ کر لوگوں کو مدد کے لیے پکار رہی ہو، جب اس کی فریاد پر لوگ کمرے کا دروازہ توڑ کر اس مظلوم لڑکی کی عزت بچانے کمرے میں پہنچیں اور انہیں لڑکی کا لباس جگہ جگہ سے پھٹا دکھائی دے، اور وہ لڑکی آنسوؤں سے رو رو کر لوگوں کو بتائے کہ اس درندے نے مجھے پامال کرنے کی کوشش کی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میں نے آپ کی فرمائش سے پہلے خود ہی اس بارے میں بہت زیادہ سوچا ہے، میں نے گواہ کی جانب دیکھتے ہوئے معدل انداز میں کہا، اور میری سمجھ میں تو یہی آتا ہے کہ ضروری نہیں کہ وہ لڑکی واقعتاً مظلوم ہی ہو، یہ کوئی سوچا سمجھا ڈرامہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ تو یہی کہیں گے جناب، وہ طنزیہ لہجے میں بولا، کیونکہ آپ نے اپنے موکل کو جو بچانا ہے۔ الیاس صاحب، میں صرف حق کو بچانے اور باطل کو مٹانے کے لیے عدالت کے کمرے میں حاضر ہوتا ہوں، اور اس کیس میں بھی بفضل خدا یہی ہونے والا ہے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، پھر سپاٹ آواز میں پوچھا،
آپ نے تھوڑی دیر پہلے وکیل سرکار کے ایک سوال کے جواب میں معزز عدالت کو بتایا کہ بقوا کے روز ملزم یعنی میرے موکل لیاقت علی عرف لالی کو مکھیا مقتول کریم بخش کے کمرے سے نکلتے دیکھا گیا تھا۔ میں نے کچھ غلط تو نہیں سن لیا نا؟ آپ نے بالکل ٹھیک سنا ہے وکیل صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ میں نے یہی کہا ہے۔ اوکے، میں نے معدل انداز میں کہا۔ معزز عدالت یہ جاننے میں دلچسپی رکھتی ہے کہ وہ کون ہے جس نے بقوا کے روز ملزم کو مقتول کے کمرے سے نکلتے دیکھا تھا؟ فاروق حسن صاحب نے، گواہ نے جواب دیا۔ وہی فاروق حسن نا، جو اب آپ کی برادری کا نیا مکھیا ہے؟ جی جی وہی، لیکن اس وقت وہ مکھیا نہیں تھے، وہ جلدی سے بولا۔ پولیس کے تیار کردہ چالان کے مطابق مقتول کریم بخش کی لاش کو سب سے پہلے آپ نے دیکھا تھا۔ میں نے سوالات کے زاویے کو تبدیل کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا آپ معزز عدالت کو بتائیں گے کہ اس روز آپ مکھیا کے کمرے میں کس کام سے گئے تھے؟ مکھیا نے مجھے بلایا تھا۔ کیوں؟ میں نے آپ سے تم پر آتے ہوئے قدرے خشک لہجے میں سوال کیا۔ اور کس کام سے؟ یہ کام تمہارا تھا یا مکھیا کا؟ کام تو میرا ہی تھا جی، وہ جذبہ ہوتے ہوئے بولا۔ لیلا سے ہونے والی ملاقات سے لے کر اس پیشی تک مجھے جتنی بھی مہلت ملی تھی، اس میں نے کافی فیلڈ ورک کر ڈالا تھا، خصوصاً استغاثہ کے گواہان کے حوالے سے ہر قسم کی معلومات حاصل کرنے میں۔ وہی معلومات اب میرے کام آ رہی تھیں۔ کیا تمہارے چھوٹے بھائی کا نام جمشید ہے؟ میں نے گواہ سے پوچھا۔ جی ہاں، اس نے چونکے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ کیا جمشید اس وقت جیل میں ہے؟ میں نے اس کے چہرے پر نگاہ گاڑ کر کہا۔ چند ماہ پہلے اسے چوری کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا تھا۔ ہاں ایسا ہوا تو ہے، وہ الجھن زدہ لہجے میں بولا، لیکن میرا بھائی بے قصور ہے، اسے چوری کے الزام میں پھنسایا گیا ہے۔ کسی شخص کے قصوروار اور بے قصور ہونے کا فیصلہ کرنا معزز عدالت کا کام ہے، میں نے معدل انداز میں کہا۔ پولیس رپورٹ کے مطابق تمہارا بھائی صدر کی اسی دکان میں چوری کرتے پکڑا گیا تھا جہاں وہ کام کرتا تھا۔ دکان کے مالک نے موقع پر ہی پولیس بلا کر جمشید کو ان کے حوالے کر دیا تھا۔ مقتول کریم بخش یعنی سابق مکھیا نے تم سے کہا تھا کہ وہ تمہارے بھائی کی ضمانت کرا دے گا۔ تم اسی سلسلے میں بقوا کے روز مقتول سے ملنے گئے تھے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں وکیل صاحب، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ مکھیا نے اسی حوالے سے مجھے اپنے پاس بلایا تھا، لیکن مکھیا کو تو کسی شکی القلب شخص نے موت کے گھاٹ اتار دیا، میں نے متاسفانہ انداز میں کہا۔ اب تمہارے بھائی کی ضمانت کے لیے کون چارہ جوئی کرے گا؟ نئے مکھیا نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ کسی وکیل سے بات کر کے جمشید کی جلد از جلد ضمانت کرا دے گا، اس نے بتایا۔ نیا مکھیا؟ تمہارا مطلب ہے فاروق حسن؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، جس نے بقوا کے روز ملزم کو مقتول کے کمرے سے نکلتے دیکھا تھا۔ جی ہاں، میں انہی کی بات کر رہا ہوں، وہ اضطراری لہجے میں بولا۔ میری معلومات کے مطابق فاروق حسن نے ملزم کو مقتول کے کمرے سے نکلنے کے بعد دروازہ بند کرتے دیکھا تھا، میں نے بدستور محمد الیاس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ اس کیس کے تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ جب پولیس جائے وقوع پر پہنچی تو کمرے کا دروازہ بھیڑا ہوا تھا۔ تم اس بارے میں کچھ کہنا چاہو گے؟ دیکھیں جی، وہ تھوک نکل کر گلا تر کرتے ہوئے بولا۔ جب میں مکھیا سے ملنے اس کے کوارٹر پر پہنچا تو کمرے کا دروازہ بند تھا۔ میں نے دروازے پر دستک دی تو وہ آپوں آپ کھل گیا، اور کھلے ہوئے دروازے سے میں نے جو وحشتناک منظر دیکھا اس نے میرے ہوش و حواس اڑا کر رکھ دیے تھے۔ میں نے الٹے قدموں باہر آ کر لوگوں کو مکھیا کی موت کے بارے میں بتانا شروع کر دیا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ بعد میں کمرے کا دروازہ کس نے بند کیا یا بھیڑ دیا تھا، میری پکار پر وہاں بہت سے لوگ جمع ہو گئے تھے۔ اس صورتحال میں قاتل کی حیثیت سے پولیس کا پہلا شک تم پر جانا چاہیے تھا، میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، لیکن تم تو استغاثہ کے ایک معزز گواہ ہو۔ خیر، مجھے تم سے اور کچھ نہیں پوچھنا۔ اس کے ساتھ ہی عدالت کا مقررہ وقت ختم ہو گیا۔ جج نے 15 روز بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کر دی۔ میں کمرہ عدالت سے باہر آیا تو لیلا میرے ساتھ تھی۔ کوریڈور میں چلتے ہوئے اس نے معدل انداز میں کہا، وکیل صاحب، آج میں نے پہلی مرتبہ آپ کو کام کرتے دیکھا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ وکالت کرتے؟ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ اسے فوراً اپنی تکلماتی غلطی کا احساس ہو گیا، جلدی سے بولی، جی جی وہی۔ تو پھر آپ کو میرا کام کیسا لگا؟ میں نے پوچھ لیا۔ بہت دلچسپ مگر مشکل، وہ پرسوچ انداز میں بولی۔ کیا آپ کے کام سے بھی زیادہ مشکل؟ میں نے بھیک مانگنے کا کام چھوڑ دیا ہے،
وہ بولی۔ اچھا، میں نے کہا، مگر وہ کام بالکل مشکل نہیں تھا، بس ایک جگہ بیٹھ کر صدا ہی تو لگانا ہوتی ہے۔ مگر آپ کے کام کے لیے بہت زیادہ دماغ کی ضرورت ہے، آپ لوگ تو بال کی کھال نکال لیتے ہیں۔ جس طرح آپ کو اپنا متروکہ کام آسان لگ رہا ہے، ویسے ہی میں بھی اپنے کام کو سہل سمجھتا ہوں، میں نے لیلا کے ساتھ چلتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا۔ اس لیے کہا جاتا ہے جس کا کام اسی کو ساجے۔ باقی جہاں تک دماغ کی ضرورت اور بات ہے تو لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، اس کے بغیر تو کوئی بھی کام ڈھنگ سے نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ کے پاس دماغ نہ ہوتا تو لوگوں کے دلوں کو پگھلانے اور جذبات کو اکسانے والی زود اثر صدائیں ایجاد نہیں کر سکتی۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں لیلا جی؟ کہہ تو آپ ٹھیک ہی رہے ہیں وکیل صاحب، وہ متذبذب لہجے میں بولی۔ آپ سے میری ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ میں آپ کو وکالت والا کام سکھا دوں؟ میں نے اظہار مذاق کرتے ہوئے کہا۔ نہیں جی، ایسی بات نہیں، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ میں نے سپاٹ آواز میں پوچھا، پھر کیسی بات ہے؟ وہ جی، آپ نہ کہا کریں، وہ ہچکچاہٹ آمیز انداز میں وضاحت کرتی ہوئی بولی۔ آپ اتنے احترام سے بات کرتے ہیں کہ مجھے شرمندگی محسوس ہونے لگتی ہے۔ میں تو سب سے ہی احتراماً ہی بات کرتا ہوں۔ وہ تو ٹھیک ہے جی، لیکن آپ اس احترام کے بجائے تم سے مجھے مخاطب کریں گے تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی۔ ٹھیک ہے، میں نے ہمیشہ اپنے کلائنٹ کی خوشی کا خیال رکھا ہے، میں نے عام سے لہجے میں کہا۔ پھر پوچھا، لیلا کیا تم اپنے بیٹے سے چند باتیں کرنا چاہو گی؟ میں نے دیکھ لیا تھا کہ جیل کی گاڑی کا ایک باوردی اہلکار لالی کو ہتھکڑی کی زنجیر سے پکڑ کر جیل وین کی طرف لے جا رہا تھا۔ میرے سوال کے جواب میں اس نے پراشتیاق لہجے میں کہا، ہاں ہاں، ضرور کرنا چاہوں گی۔ میں نے کہا، آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں لالی سے ملواتا ہوں۔ وہ چپ چاپ میرے پیچھے چل پڑی۔ آئندہ پیشی پر استغاثہ کی طرف سے 3 گواہ پیش کیے گئے، جن میں سے ایک غیر ضروری، ایک غیر دلچسپ اور ایک فل انٹرٹینمنٹ تھا۔ میں آپ کو بوریت سے بچانے کے لیے اول الذکر کو خارج از بیان، دوئم الذکر کو اجمال البیان اور سوم الذکر کو جامع البیان حاضر خدمت کروں گا۔ تو سب سے پہلے دوسرے گواہ کا اجمالی جائزہ۔ اس کا نام تھا قدیر خان۔ قدیر خان کی عمر 40 سال تھی۔ وہ درمیانے قد کاٹ اور عام سی شکل و صورت کا مالک تھا۔ جب وہ بیان حلفی دے کر فارغ ہوا تو وکیل استغاثہ نے اسے گھیر لیا۔ خان صاحب، اس نے گواہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ کی ملزم سے کب آخری بار ملاقات ہوئی تھی؟ اس کی باپ کے وفات کے 2-3 دن بعد، گواہ نے جواب دیا۔ شاید وہ مارچ کی 10 تاریخ تھی۔ 10 مارچ کو ملزم نے آپ کے سامنے مقتول کے خلاف زہر اگلا اور 14 مارچ کو اس نے مقتول کی زندگی کا چراغ گل کر دیا۔ آبجیکشن یور آنر، میں نے وکیل استغاثہ کی بات پوری ہونے سے پہلے بآواز بلند کہا۔ جب تک اس کیس کا فیصلہ میرے موکل کے خلاف نہیں ہو جاتا، یعنی اسے عدالت میں قاتل ثابت نہیں کر دیا جاتا، تب تک وہ ملزم ہے۔ اسے مجرم سمجھ لینا ایک سنگین غلطی ہوگی۔ میرے فاضل دوست اپنے گواہ کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میرے موکل نے 14 مارچ کو اپنے مکھیا کی زندگی کا چراغ گل کر دیا، یعنی وہ کریم بخش کا قاتل ہے۔ وکیل سرکار کا یہ عمل انصاف کے اصولوں کے خلاف ہے۔ آبجیکشن سسٹینڈ، جج نے ٹھوس انداز میں کہا اور پھر ان الفاظ میں اضافہ کر دیا، پراسیکیوشن ملزم اور مجرم کے فرق کو برقرار رکھتے ہوئے گواہ پر جرحت جاری رکھے۔ ملزم نے آپ سے کس قسم کی منفی باتیں کی تھیں؟ وکیل استغاثہ نے اپنے سوال کو نہایت ہی ہوشیاری سے گھماتے ہوئے کہا، جس کے 2-3 روز بعد مقتول اپنے کمرے میں مردہ پایا گیا تھا۔ میں ملزم سے اکثر پھل خرید لیا کرتا تھا، گواہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ جب میں نے اسے بے حد غمزدہ دیکھا تو اس کی افسردگی کا سبب پوچھ لیا۔ تب مجھے پتہ چلا کہ اس کے باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ میں نے ہمدردی کے چند جملے بولے تو یہ پھٹ پڑا، پھر اس نے مجھے اپنی کہانی سنا دی۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک بوجھل سانس خارج کی، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے لالی کے برادری سسٹم اور روایات کا ذکر کرنے کے بعد کہا، ملزم کا دعویٰ تھا کہ مکھیا کے غلط فیصلے نے اس کے باپ کی جان لی ہے۔ جب سے ان لوگوں نے بستی کو چھوڑا، اس کا باپ بہت بے چین اور پریشان تھا۔ وہ راتوں کو سوتے سے اٹھ کر چیخنے اور چلانے لگتا تھا۔ اس کی زبان پر بس ایک ہی نام ہوتا تھا، کریم بخش، جس کے فیصلے نے انہیں بستی اور برادری کو چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔
برادری اور وہ بستی۔ ملزم کے باپ کی زندگی تھی، مکھیا نے گویا اس کے باپ کی زندگی چھین لی تھی، لہٰذا وہ بھی مکھیا کو زندہ نہیں دیکھ سکتا۔ میں اسے ہرگز نہیں چھوڑوں گا۔ مجھے جب بھی موقع ملے گا میں اپنے باپ کے قاتل مکھیا کریم بخش کو موت کی نیند سلا دوں گا۔ یہ تھے ملزم کے الفاظ جو میں نے منوان آپ کے سامنے دہرا دیے ہیں۔